जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर नाज़रीन कराम। अडियाला से आपसे बराह रास्त मुखातिब है। अडियाला जेल में आज ईद की छुट्टियां जैसे खत्म हुई है, इमरान खान की बहनों की अहम तरीन मुलाकात मुतवक्के की जा रही है। और यहाँ पे अडियाला की क्या सूरत है, लेकिन सबसे पहली बड़ी खबर जो आपको उसकी तफसील बतानी है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर आ चुकी है। इसको ब्रेकिंग न्यूज कह सकते हैं, टॉप ब्रेकिंग न्यूज कह सकते हैं इसको। अब तक की बहुत बड़ी खबर कह सकते हैं। वो खबर है कि बताया गया है कि अमेरिका के कुछ लोग जो कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, उनकी इमरान खान साहब से रात गए तक कोई मुलाकात के हवाले से खबरें आ रही हैं। ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है अब तक की कि कुछ कल से जो है मीडिया के ऊपर कुछ चीजें डिस्कस की जा रही थी, जिसमें कुछ अमरीकी अहम तरीन ओहदेदारान पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं और मौजूदा जो खित्ते के अंदर जंगी सूरत हाल है उसके पेश नजर जो है ईरान और दीगर ममालिक के दरमियान जो एक जो मज़ाकरात का सिलसिला है वो पाकिस्तान में होने जा रहा है। तो इसके पेश नजर कुछ अमेरिका के अहम तरीन ओहदेदारान जो कि पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, बताया यह जा रहा है कि नाजरीन कराम उनकी रात गए तक इमरान खान साहब से भी मुलाकात करवाई गई है। ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, अहम तरीन खबर है कि इमरान खान इस खिते में सबसे बड़े इंपॉर्टेंट जो पर्सन है वो साबित हो रहे हैं। ये खबर रात गए तक मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए बताई जा रही थी, फिर कुछ लोगों ने इसकी तस्दीक भी करना शुरू कर दी थी और फिर अब ये खबर बहुत ज्यादा इस वक्त तो वर्ल्ड वाइड जो है वो खबर बताई जा रही है कि अमरीकी अहम तरीन ओहदेदारान की इमरान खान साहब से मुलाकात करवाई गई है। और उस मुलाकात में क्या हुआ है, आगे जाके इसकी डिटेल और मालूमात हासिल करेंगे। आज चूंकि अलीमा खान साहबा की, इमरान खान की बहनों की इमरान खान साहब से मुलाकात है और इस मुलाकात में क्या आज इमरान खान की बहनों की मुलाकात करवाई जाएगी और इमरान खान के इलाज के हवाले से जो गुज़िश्ता दिन इमरान खान को हॉस्पिटल ले जाया गया, उनका जो आंखों का तीसरा प्रोसीजर जो है वो कंप्लीट कर लिया गया है। तो अब इमरान खान की सेहत कैसी है, जब उनकी बहनें यहां पे पहुंचेंगी, इमरान खान के साथ उनकी मुलाकात होगी तो इमरान खान ही उनके बारे में बताएंगे। बहरहाल इमरान खान के जो सेहत के हवाले से उनके गुज़िश्ता दिन डॉक्टर टीम ने उनका मुआयना किया पिम्स हॉस्पिटल में। तो बताया यह जा रहा है कि जो डॉक्टर टीम के जरिए जो खबर सामने आई है कि इमरान खान हशाश बशात थे, तगड़े थे, उनके डिंपल जो थे वो बिल्कुल जो जिम वाले जो उनके ये डोले होते हैं बहुत फिट दिखाई दे रहे थे, जबरदस्त किस्म के वो इंसान है। उन्होंने बड़ी तारीफ की है इमरान खान की। उन्होंने कहा कि हम तो बहुत बड़ा जो है फिगर समझते थे इमरान खान साहब के कि हम पता नहीं हमारे से बात कैसे करेंगे, लेकिन जिस डॉक्टर ने ये बाहर खबर दी उसने कहा कि इतने सॉफ्ट कॉर्नर इंसान और इतने जो एक कन्वर्सेशन उनकी दरमियान रही, बड़ी जबरदस्त किस्म के इंसान है। उन्होंने इमरान खान की तारीफों के पुल बांध दिए नाज़रीन किराम। तो उन्होंने इमरान खान की सेहत के बारे में बताया कि बिल्कुल फिट है। जो आंख का मामला है, जाहिर बात है अब तीसरा प्रोसीजर हुआ है तो इमरान खान की आंख का जो रिपोर्ट है वो आने वाले दिनों में हो सकती है। अब मुलाकातों की बात करें तो मुलाकातें जो है इमरान खान की बहनों की जो मुलाकात है वो कई अरसा से, आप अरसा मैं इसलिए कह रहा हूं कि तकरीबन इसको 4-5 माह होने वाले हैं कि इमरान खान की बहनों की मुलाकात मंगल के दिन नहीं करवाई जाती। पिछले मंगल को आपको याद होगा इमरान खान की बहनें अपने भाई के लिए ईद के मिलने के हवाले से यहां पे आई थी। ईद मिलन के ऊपर आप सबको पता है कि जो जंगी जराइम के बड़े बड़े जो कैदी होते हैं, जो बड़े सगीन नौयत के कैदी होते हैं, उनकी भी फैमिलियों के साथ उनकी मुलाकात करवाई दी जाती है। खुसूसी मुलाकातें खोली जाती हैं, जेल मैनुअल की से हटकर उनकी मुलाकातें करवाई जाती हैं, फैमिली आके मिलती है, दोस्त मिलते हैं, अहबाब मिलते हैं, रिश्तेदार मिल सकते हैं। तो लेकिन इमरान खान साहब से उनकी बहनों की पिछले मंगल को मुलाकात तो नहीं करवाई गई थी और इमरान खान की बहनें मायूस आहें और सिसके लेकर वापस चली गई थी और इमरान खान के ईद नमाज के जो कपड़े हैं वो भी नहीं पहुंचाए गए थे
اور وہ بھی واپس بھیج دیے گئے تھے. اور پھر عید والے دن جو خبر ہے کہ عمران خان کو سیکیورٹی کے بحاف کے اوپر جو ہے ان کو عید نماز نہیں پڑھنے دی گئی. تو اس طریقے کی کچھ چیزیں ہمیں سننے کی ملی. لیکن سیکیورٹی جو ہے وہ پیمز ہاسپٹل تک تو لے کے جاتی ہے, علاج کروا لیتی ہے, عید نماز نہیں پڑھ سکے, سیکیورٹی رسک ہے جی. یہ سب سے بڑی یہ دیکھیں اس وقت حکومت اور یہ حکومت کے اہم عہدیداران پہ بیٹھے ہوئے یہ جو لوگ ہیں کس طریقے سے بیانیاں بنانے کی کوشش کرتے ہیں. وہ عمران خان کو 3 مرتبہ رات کے اندھیرے میں سیکیورٹی پرووائڈ کر کے پیمز ہاسپٹل لے کے جاتے ہیں, عید نماز میں سیکیورٹی نہیں, اور وہ بھی جیل کے اندر. خدشہ یہ ہوتا ہے کہ عمران خان کسی قیدی کے ساتھ بات چیت نہ کر لے, کوئی بندہ عمران خان کو دیکھ نہ لے, اور وہ جب رہا ہوگا تو وہ جا کے بتایا کہ عمران خان ایسے تھے ایسے تھے ایسے دکھتے تھے. وہ جو بات ہوگی وہ دنیا اٹھائے گی اور ان کے مکروہ چہرے مریض مکروہ گندے بھدے ہو جائیں گے. یہ ڈر ہے بس, اور کچھ نہیں ہے. ناظرین کرام, ایک اور بڑی چیز یہ ہے کہ آج اگر عمران خان کی بہنوں کی ملاقات نہیں ہوتی تو بڑا سخت رد عمل آئے گا, بہنوں کی طرف سے بھی اور پارٹی کے حوالے سے. اب عمران خان کی چونکہ اس کے بیٹوں کے ساتھ 25 سے 30 منٹ گفتگو کروائی گئی ہے, اور 25-30 منٹوں میں جس طریقے سے عمران خان نے تمام تر پکچر جو ہے وہ اب پی ٹی آئی کے سامنے رکھ دیے, رہنماؤں کے سامنے وہ پکچر رکھ دیے, اور وہ بتایا ہے کہ جناب سہیل افریدی نے کیا کام کرنا ہے, اور محمود خان اچکزئی صاحب نے کیا کام کرنا ہے, علامہ راجہ ناصر نے کیا کام کرنا ہے, پی ٹی آئی نے کیا کام کرنا ہے, جنرل سیکرٹری نے کیا کام کرنا ہے. یہ ساری چیز اب پاکستان تحریک انصاف کے پاس آ چکی ہے. تو اب وہ جو ریاکشن ہے وہ کل آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے سہیل افریدی جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ کے سلسلے میں بلوچستان گئے ہیں. اگلا ان کا دورہ جو ہے وہ جی بی ہے, یعنی کہ گلگت بلتستان ہے, پھر کشمیر ہے, اور دیگر جو علاقے ہیں اس مقام سکردو ہے. یہ سارے علاقے جو ہیں اب پاکستان تحریک انصاف وہاں سے جا کے اسٹریٹ موومنٹ کرنے جا رہی ہے. ایک اور بڑی اہم چیز میں نے آپ کے بتانی ہے کہ جس طریقے سے پہلے جو ناکے لگائے جاتے تھے, ناکے ویسے بھی ہیں بالکل اسی طرح کے ناکے ہیں, لیکن پولیس کی نفری آج اڈیالہ پہ تھوڑی تعداد میں کم دکھائی دے رہی ہے. ایک تو ایکسپیکٹڈ یہی کیا جا رہا ہے کہ آج چونکہ پہلی چھٹی ہے اور ختم ہوئی ہے, پہلا ورکنگ ڈے ہے, تو آج جو کارکنان ہیں ظاہری بات ہے جو دور دراز شہروں سے ہیں, جو پنڈی اسلام آباد کے رہنے والے نہیں ہیں, تو وہ آج اس کو منگل میں جوائن نہیں کر پائیں گے, وہ چھٹیوں کے اوپر ہیں. آج جن لوگوں کی ملاقات کی لسٹ ہے اس میں ایک تو فیملی ہے, علیمہ خان ہے, ڈاکٹر نورین خان نیازی ہیں, ڈاکٹر عظمہ ہیں, اور بیرسٹر گور ہیں, سلمان اکرم راجہ ہیں, فتح اللہ برکی ہیں, اور دیگر کچھ نعیم حیدر پنجوتا ہیں. یہ لوگ ہیں جن کی آج ملاقات کروائی جائے گی. دیکھیں ایکسپیکٹڈ یہ کیا جا رہا ہے کہ اگر فیملی کی شاید آج ملاقات نہ ہو, لیکن کسی ایک اہم عہدیداران کی جو ہے بیرسٹر گور صاحب کی جو ہے وہ ملاقات کروائی جا سکتی ہے. بیرسٹر گور صاحب کو ملاقات کی آفر ہے, لیکن بیرسٹر گور صاحب کا جو اس کے اوپر باہر کا جو کارکنان کا اور پارٹی کارکنان کا جو پریشر ہے اس کی وجہ سے وہ ملاقات اکیلے میں نہیں کرنا چاہتے. وہ یہ چاہتے ہیں کہ اگر میں اکیلے میں ملاقات کرنے گیا تو جو میری پارٹی کے اندر یا کارکنان کے اندر جو حیثیت ہے وہ کافی زیادہ ڈسٹرب ہو جائے گی. تو یہ ایک نقشہ ہے جو بن گیا ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ اور اس کی دیگر بہنیں جو ہیں وہ کب تشریف لاتی ہیں, کیا معاملات ہوتے ہیں, عمران خان صاحب کا کوئی پیغام سپیشلی ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, عمران خان نے عید نماز کیوں نہیں پڑھی, وہ ساری وجوہات جو ہیں وہ عمران خان سے ملاقات کے بعد باہر آئیں گے. ہم یہاں پہ اڈیالہ موجود ہیں اور تمام تر صورتحال آپ کے سامنے رکھیں گے. جیسے کوئی بڑی ڈیولپمنٹ آتی ہے ہم یہاں پہ موجود ہے, آپ تک لازمی پہنچائیں گے. اللہ حافظ.